बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इस वीडियो के लिए हमारा टॉपिक है C4 फोटोसिंथेसिस। C4 फोटोसिंथेसिस या H स्लेक पाथवे, इसकी डेफिनेशन क्या है? It is a mechanism to increase the carboxylation activity of rubisco and reduce its oxygenase activity as well as reduce photorespiration. C4 फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जिसमें रूबिस्को की कार्बोक्सिलेशन एक्टिविटी यानी रूबिस्को का कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करना वो इंक्रीज हो जाए और रूबिस्को ऑक्सीजन को कम से कम फिक्स करे, यानी इसकी ऑक्सीजनेज एक्टिविटी जो है वो रिड्यूस हो जाए। और अगर रूबिस्को की ऑक्सीजनेज एक्टिविटी रिड्यूस होगी तो इसका मतलब ये है कि फिर फोटो रेस्पायरेशन का प्रोसेस नहीं होगा, जो कि प्लांट्स के लिए एक वेस्टफुल प्रोसेस है। तो C4 फोटोसिंथेसिस ये वो प्रोसेस है जो कि कुछ प्लांट्स में फोटो रेस्पायरेशन को रोकने के लिए ये होता है, और इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ रूबिस्को की ऑक्सीजनेज एक्टिविटी उसको कम करना और रूबिस्को की कार्बोक्सिलेशन एक्टिविटी को इंक्रीज करना है। डिस्कवरी: दिस प्रोसेस वाज डिस्कवर्ड बाय H एंड स्लेक इन 1966। 1966 में ये डिस्कवर हुआ था, H और स्लेक ने इसको डिस्कवर किया था। अच्छा, अब C4 फोटोसिंथेसिस की क्या ज़रूरत पड़ी? In normal process of photosynthesis, a 3-carbon compound called PGA is formed as the first detected product of photosynthesis or carbon fixation, and therefore these plants are called C3 plants. जो नॉर्मल प्लांट्स हैं जिनमें नॉर्मल फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है उनको हम C3 प्लांट्स कहते हैं, इसलिए कि इन प्लांट्स में जो पहला डिटेक्टेबल या आइडेंटिफाइबल प्रोडक्ट बनता है वो होता है एक 3 कार्बन कंपाउंड जिसको हम कहते हैं PGA, फास्फोग्लाइसिरिक एसिड या फास्फोग्लाइसिरेट। ये पहला प्रोडक्ट बनता है। और अगर आपको याद हो डार्क रिएक्शन में या कैल्विन साइकिल में हम कहते हैं कि जब RuBP और कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट करते हैं तो उससे 6 कार्बन अनस्टेबल कंपाउंड और ये अनस्टेबल कंपाउंड ब्रेक होगा 3 कार्बन वाले कंपाउंड्स या PGA कंपाउंड्स में। तो ये नॉर्मल तरीका है फोटोसिंथेसिस का या डार्क रिएक्शन का प्लांट्स में। There are some plants growing in dry and hot conditions that produce a 4-carbon compound called oxaloacetate as the first product of carbon dioxide fixation in the dark reaction of photosynthesis. कुछ प्लांट्स में जो पहला आइडेंटिफाइबल प्रोडक्ट बनता है वो 3 कार्बन नहीं बल्कि एक 4 कार्बन वाला कंपाउंड होता है जिसको हम कहते हैं ऑक्सैलोएसीटेट। These plants are called C4 plants and this type of photosynthesis is called C4 photosynthesis. तो इन प्लांट्स को इसीलिए C4 प्लांट्स कहा जाता है कि इनमें जो पहला डिटेक्टेबल प्रोडक्ट डार्क रिएक्शन में बनता है वो होता है एक 4 कार्बन वाला कंपाउंड, और इस किस्म की फोटोसिंथेसिस को हम C4 फोटोसिंथेसिस कहते हैं। अच्छा, अब C4 फोटोसिंथेसिस के लिए इन प्लांट्स में क्या एडाप्टेशंस हैं? सबसे पहले हम बात करेंगे इन प्लांट्स के लीफ के इंटरनल स्ट्रक्चर की। The leaf anatomy of C3 and C4 plants shows that they have 2 types of cells, mesophyll and bundle sheath cells, which are present in 1 or more layers around the vascular tissue in the form of a ring. अच्छा, अब नीचे डायग्राम में देखें, ये लीफ का इंटरनल स्ट्रक्चर है। ये मेसोफिल्स हैं सारे, ये वाले, ये अपर एपिडर्मिस है, ये लोअर एपिडर्मिस है, इसके अंदर ये स्टोमेटा हैं जगह जगह। अच्छा, अब इसमें आप देखें कि यहाँ बीच में ये जो रिंग फॉर्म में आपको नज़र आते हैं ये हैं बंडल शीथ सेल्स, और इनके अंदर ये वैस्कुलर टिश्यू मौजूद है। ये वैस्कुलर टिश्यू है
اور یہ بنڈل شیت سیلز ہیں. اچھا، اب یہ بنڈل شیت سیلز موجود تو دونوں میں ہیں، C4 پلانٹس میں بھی اور C3 میں بھی ہیں، لیکن پھر فرق کیا ہے ان میں؟ ان C3 plants, only mesophyll cells are photosynthetic and carry out Calvin cycle, whereas the bundle sheath cells may have fewer and less developed chloroplasts. C3 plants میں photosynthesis کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ صرف ان میزوفل سیلز میں ہوتا ہے، جس میں کہ ہمارے پاس یہ پیلیسیڈ میزوفل ہے، یہ اسپانجی میزوفل، ان دو قسم کی میزوفل میں فوٹوسینتھسس کا پروسیس ہوتا ہے، لائٹ ری ایکشن اور ڈارک ری ایکشن. جبکہ جو بنڈل شیت سیلز ہیں ان میں اگرچہ تھوڑے بہت کلوروپلاسٹ ہو سکتے ہیں، لیکن ان میں فوٹوسینتھسس کا پروسیس نہیں ہوتا. اچھا، تو یہ ہو گیا C3 پلانٹس کے لیف کا انٹرنل سٹرکچر، کہ اس میں یہ جو میزوفلز ہیں یہ کافی زیادہ ہیں، جبکہ بنڈل شیت سیل جو ہیں وہ نارملی ایک سنگل لیئر کی صورت میں یہ موجود ہوتے ہیں اراؤنڈ دا ویسکولر ٹیشو. اچھا، اب C4 plants میں، in C4 plants the bundle sheath cells have abundant chloroplasts. اب C3 plants کے مقابلے میں یہ بنڈل شیت سیلز ہیں C4 پلانٹ کے لیف میں، یہ ویسکولر ٹیشو ہے، اور بنڈل شیت سیلز کے ارد گرد یہ آپ دیکھیں یہ میزوفل سیلز ہیں جو کہ ایک یا دو لیئرز کی صورت میں یہاں پہ موجود ہوتے ہیں. تو اس طرح یہ رنگ بناتے ہیں. C3 پلانٹس میں آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ وہاں پہ یہ میزوفل سیلز رنگ نہیں بناتے. ٹھیک ہے. اچھا، تو ایک تو یہ ڈفرینس ہو گیا، بڑا ڈفرینس دونوں C3 C4 پلانٹس کی لیف اسٹرکچر میں. اچھا، دوسرا، the mesophyll cells first fix carbon dioxide into a 4-carbon compound by using PEPCO, while the bundle sheath cells surrounded by clusters of mesophyll cells carry out Calvin cycle producing glucose. اچھا، اب یہاں پہ یہ بات نوٹ کریں کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی فکسیشن 2 دفعہ ہوتی ہے، 2 دفعہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی فکسیشن ہوگی. پہلی دفعہ یہاں پہ میزوفل سیلز میں، جو میزوفل سیلز ہیں اس بنڈل شیت کے ارد گرد، ان میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی فکسیشن ہوگی. کیسے ہوگی؟ یہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی فکسیشن کے بعد ایک 4 کاربن والا کمپاؤنڈ بنے گا، اور یہ ری ایکشن ہوگا ایک انزائم پیپکو کی موجودگی میں. اچھا، دوسری دفعہ فکسیشن ہوگی بنڈل شیت سیلز میں، جہاں پہ کہ کیلوین سائیکل وہاں پہ ہوتی ہے. یعنی C4 پلانٹس کے میزوفل سیلز میں کیلوین سائیکل نہیں ہوتی، بلکہ یہ کیلوین سائیکل ہوتی ہے بنڈل شیت سیلز میں، اور وہاں پھر اس کیلوین سائیکل کی صورت میں گلوکوز فارمیشن ہوگی. یہ جو اسپیشل سٹرکچر ہے C4 پلانٹس کے لیف کا، دس اسپیشلائز اسٹرکچر ان C4 plants is called Crane's anatomy. Crane's یہ جرمن ورڈ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے ریت، ایسے ایک جو گلدستہ ٹائپ ہم کہتے ہیں جس کو نا، وہ اس طرح. تو یہ فرق ہے C3 اور C4 پلانٹس کے لیف سٹرکچر میں. دونوں میں آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ میزوفل سیل جو ہیں وہاں پہ وہ بہت زیادہ ہیں، لیکن وہ بنڈل شیت سیلز کو اس طرح سراؤنڈ نہیں کرتے. یہاں پہ میزوفل سیل جو ہیں وہ بنڈل شیت سیلز کو سراؤنڈ کرتے ہیں C4 پلانٹس میں. دوسرا، C4 پلانٹس میں فکسیشن 2 دفعہ ہوتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی، C3 پلانٹس میں صرف 1 دفعہ ہوتی ہے میزوفل سیلز میں، جبکہ یہاں پہ میزوفل میں پہلے ہوگی، اس کے بعد بنڈل شیت سیلز میں. اب آگے یہ اس کا پروسیس ہم دیکھتے ہیں، پورا پروسیس کہ یہ کیسے ہوتا ہے. C3 plants use the enzyme Rubisco that controls the reaction between carbon dioxide and RUBP. تو C3 plants میں صرف ایک انزائم یوز ہوتا ہے فکسیشن، کیونکہ فکسیشن 1 دفعہ ہوتی ہے. On the other hand, C4 plants use Rubisco as well as another enzyme called PEPCO. C4 plants میں کاربن ڈائی آکسائڈ فکسیشن 2 دفعہ ہوتی ہے، تو یہاں 2 انزائمز انوالو ہوتے ہیں. پہلی دفعہ پیپکو انزائم اور دوسری دفعہ ریوبیسکو. اب اس کا پروسیس دیکھتے ہیں.
the process. When carbon dioxide from the air enters the mesophyll cells, it reacts with a compound phosphoenol pyruvate in the presence of an enzyme PEPCO या phosphoenol pyruvate carboxylase to form a 4-carbon compound called oxaloacetic acid. अच्छा, पहला स्टेप क्या होगा कि एयर से कार्बन डाइऑक्साइड एंटर होती है मेसोफिल सेल्स में. यहाँ पे देखें, डायग्राम में देखें, एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड ये एंटर हो गई मेसोफिल सेल में. ये मेसोफिल सेल है, इसके साथ लगा हुआ ये बंडल शीथ सेल है. तो कार्बन डाइऑक्साइड एंटर हो गई मेसोफिल सेल में. अब क्या होगा? इट रिएक्ट्स विद अ कंपाउंड फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट. यहाँ पे ये कार्बन डाइऑक्साइड एक कंपाउंड फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट या पेप के साथ रिएक्ट करेगी इन द प्रेजेंस ऑफ एन एंजाइम पेपको. एंजाइम यहाँ पे क्या होगा? वो एंजाइम है पेपको एंजाइम या फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट कार्बोक्सिलेज. अच्छा, जब ये रिएक्शन हो गया तो 3 कार्बन कंपाउंड ये है, ये पेप. एक कार्बन यहाँ से आ गया कार्बन डाइऑक्साइड से, तो 4 कार्बन वाला कंपाउंड बनेगा और वो कंपाउंड होगा ऑक्सैलोएसिटिक एसिड. अच्छा, दिस ऑक्सैलोएसिटिक एसिड इज रिड्यूस्ड टू अनदर कंपाउंड कॉल्ड मैलेट. मैलिक एसिड कैसे बनता है? जब यहाँ पे मौजूद NADPH अपने हाइड्रोजन्स यानी इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स इस ऑक्सैलोएसिटिक एसिड को देगा और ये मैलिक एसिड बनाएगा. Malic acid or malate diffuses into the bundle sheath cells present around the vascular tissue in a ring. यहां से ये मैलिक एसिड डिफ्यूज हो जाएगा बंडल शीथ सेल्स में. मैलेट इज ऑक्सीडाइज्ड टू एंड डीकार्बोक्सिलेटेड. अब यहां पे इस मैलिक एसिड या मैलेट में 2 चेंजेस होंगी. एक, यहां पे ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा, तो जब ऑक्सीडाइज होगा तो ये अपने इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स देगा NADP को, वो बना लेगा NADPH. दूसरा, ये एक कार्बन डाइऑक्साइड लूज करेगा और ये कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से एंटर हो जाएगी कैल्विन साइकिल में. मैलेट इज ऑक्सीडाइज्ड एंड डीकार्बोक्सिलेटेड, यानी इसकी ऑक्सीडेशन से इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, वो NADP ने ले लिए, NADPH बन गया. दूसरा, इस डीकार्बोक्सिलेशन हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड इसने लूज कर लिया, वो एंटर हो गया कैल्विन साइकिल में. इट रिलीजेज इट्स कार्बन डाइऑक्साइड टू कैल्विन साइकिल एंड इज कन्वर्टेड टू पाइरुवेट दैट रिटर्न्स टू द मेसोफिल सेल्स. तो यहाँ से मैलेट जब अपने इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स दे देगा NADP को और एक कार्बन डाइऑक्साइड लूज करेगा, तो ये चेंज हो जाएगा पाइरुविक एसिड में या पाइरुवेट में. पाइरुवेट दोबारा एंटर हो जाएगा मेसोफिल सेल में और यहाँ से अगेन ये पाइरुवेट चेंज हो जाएगा फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट में, जब यहाँ पे एक ATP जो है वो ब्रेक होगा और अपना फॉस्फेट और एनर्जी जो है वो लूज कर देगा पाइरुवेट और फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट बना लेगा. अब इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? C4 cycle is basically an adaptability of C4 plants to carry out carbon dioxide fixation in dry and hot conditions and to reduce the rate of photorespiration. C4 cycle ये एक एडाप्टेशन है, एक एडाप्टेबिलिटी है C4 प्लांट्स की. किस चीज़ के लिए? कि कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन स्मूथली जारी रहे और फोटो रेस्पायरेशन वो कम से कम हो, क्योंकि हॉट और ड्राई कंडीशंस में कुछ प्लांट्स में फोटो रेस्पायरेशन होती है, तो उस फोटो रेस्पायरेशन को कम करने के लिए ये कुछ प्लांट्स ने ये तरीका जो है वो अपनाया है. अब इसमें मेन चीज़ क्या है कि क्यों फोटो रेस्पायरेशन कम होती है? The enzyme PEPCO does not bind to oxygen irrespective of the concentration of carbon dioxide. ये जो एंजाइम PEPCO है ये ऑक्सीजन को फिक्स नहीं करता और इसी वजह से ऑक्सीजन चाहे जितनी भी ज़्यादा हो लीफ सेल्स के अंदर,
میزوفل میں، تو پیپکو جو ہے وہ ہمیشہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو ہی فکس کرے گا۔ اچھا، دوسری بات، in C4 plants the rate of photosynthesis remains high even when the stomata are closed and temperature is high. The rate of carbon dioxide fixation is also high as compared to C3 plants. دوسری بات یہ ہے کہ اب چونکہ پیپکو جو ہے وہ آکسیجن کو فکس نہیں کرتا، تو ریٹ آف فوٹوسینتھسس جو ہے وہ کنٹینیوس رہتا ہے، ہائی رہتا ہے ان پلانٹس میں، ایون اگر سٹومیٹا کلوز بھی ہیں اور باہر سے کاربن ڈائی آکسائڈ اویلیبل نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ پروسیس جو ہے وہ جاری رہتا ہے، کوئی چانس نہیں ہوتا یہاں پہ آکسیجن کی فکسیشن کا۔ The rate of CO2 fixation is also high as compared to C3 plants. تو C4 سائیکل میں جو دو ایڈوانٹیجز ہیں پلانٹس کو، ایک تو یہ ہے کہ اس میں جو پروسیس ہوتا ہے اس کا ڈارک ریئیکشن کا، وہ دو سٹیپس میں ہوگا۔ پہلے سٹیپ میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی فکسیشن ہوگی تو 4 کاربن والا کمپاؤنڈ بنے گا، آکزیلو ایسیٹک ایسڈ۔ اب یہاں پہ میزوفل سیلز میں جو پیپکو انزائم فکس کرتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کو، تو وہ آکسیجن کو فکس نہیں کرتا، تو کاربن ڈائی آکسائڈ ہی فکس ہوگی۔ پھر یہی کاربن ڈائی آکسائڈ میلیٹ کی صورت میں یہ انٹر ہو جائے گی اس میں بنڈل شیٹ سیلز میں، اور میلیٹ پھر وہاں اس کاربن ڈائی آکسائڈ کو ریلیز کرے گا، اور وہاں سے یہ پھر انٹر ہو جائے گی کیلوین سائیکل میں۔ تو وہاں پہ جو ریوبیسکو ہے پھر وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو ہی فکس کرتا ہے، آکسیجن کو فکس نہیں کرتا، کیونکہ بنڈل شیٹ سیلز میں آکسیجن کی کنسنٹریشن نسبتاً کم ہوتی ہے۔ تو یہ اس کے ایڈوانٹیجز ہیں پلانٹس کو، جس کی وجہ سے پلانٹس جو ہیں وہ C4 فوٹوسینتھسس کے ذریعے فوٹو اسپائریشن کو ریڈیوس کر دیتے ہیں۔ اس طرح ان کو پھر کاربن لاس کا نقصان نہیں ہوتا۔ C4 پلانٹس کی ایگزامپلس ہیں، شوگر کین ہے، میز ہے، یا کچھ اور پلانٹس ہیں جن میں کہ یہ پروسیس ہوتا ہے۔ تو یہ تھا C4 فوٹوسینتھسس کے حوالے سے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔